हेलो दोस्तों, मैं जेके सेट एल एस सेट एंटी ए नेट पेपर 1 के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मास मीडिया और सोसाइटी। मास मीडिया एंड सोसाइटी। वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं ये बताऊं कि यूनिट 1 और यूनिट 2 हमने कंप्लीट किया है और ये यूनिट 4 हम पढ़ रहे हैं। ये मास मीडिया और सोसाइटी इसका लास्ट टॉपिक है। ये 2 दिन में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी आएंगे। अगर आप में से किसी ने कोई वीडियो मिस किया है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको जेके सेट एल ए सेट एंटी नेट के नाम का जो लिस्ट मिलेगा उसमें आपको अब तक के सारे वीडियोस मिल जाएंगे और इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आप में से किसी को पेपर 2 एजुकेशन है तो उसके वीडियोस आपको मिल जाएंगे प्ले लिस्ट में, जो लिस्ट है एजुकेशन पेपर 2। तो चलिए अब हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। ये जो मास मीडिया एंड सोसाइटी है, इसमें हम सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे कि मास मीडिया का मतलब क्या है, मीनिंग ऑफ मास कम्युनिकेशन और मास मीडिया। यानी मास कम्युनिकेशन और मास मीडिया, इन दोनों के बीच में क्या फ़र्क है या इनका मतलब क्या है। दोस्तों, ये टॉपिक हमने पहले भी पढ़ा है पिछले वीडियोस में। जिसने वो वीडियो देखा होगा उसको याद होगा कि मास कम्युनिकेशन हमने डिस्कस किया और उसके साथ साथ हमने पब्लिक कम्युनिकेशन भी डिस्कस किया था। उस टाइम मैंने आपको ये बताया था कि मास कम्युनिकेशन और पब्लिक कम्युनिकेशन में क्या फ़र्क है, ये भी आपको मैंने बताया। यहाँ पर फिर से हम इसको और ज़्यादा डिटेल्ड पढ़ेंगे कि मास कम्युनिकेशन और मास मीडिया क्या है। यहाँ पर मैं आपको याद दिलाऊँ कि मास कम्युनिकेशन हम उस कम्युनिकेशन को कहते हैं जो एक तो ये ग्रुप कम्युनिकेशन होता है, यानी इसमें बहुत सारे लोग आते हैं, उसको हम कहते हैं ग्रुप कम्युनिकेशन। मास कम्युनिकेशन में भी बहुत सारे लोग होते हैं, यानी एक ग्रुप होता है। लेकिन ग्रुप कम्युनिकेशन और मास कम्युनिकेशन में क्या फ़र्क है, ग्रुप कम्युनिकेशन एक स्मॉल ग्रुप होता है, लेकिन जो मास कम्युनिकेशन है इसमें बहुत बड़ा ग्रुप होता है, ए लार्ज नंबर ऑफ पीपल। यह हमने पहले ही पढ़ा है। तो यहाँ पर आपको इन शॉर्ट ये याद रखना है कि जब बहुत बड़ा ग्रुप कम्युनिकेशन करता है, आपस में इंटरेक्शन करता है, उसको हम कहते हैं मास कम्युनिकेशन। रीचेस ए लार्ज ऑडियंसेस एट द सेम टाइम। एक ही वक्त में बहुत सारे लोगों तक जो कम्युनिकेशन पहुंचती है, जो मैसेज पहुंचती है, उस कम्युनिकेशन को हम कहते हैं मास कम्युनिकेशन। और ये जो मास कम्युनिकेशन है, इसको चैनलाइज करने के लिए यानी रिसीवर तक पहुंचाने के लिए जो मीडियम इसमें इस्तेमाल किया जाता है, मुख्तलिफ मीडियम इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी मुख्तलिफ ज़राया इस्तेमाल किए जाते हैं इस कम्युनिकेशन को करने के लिए या इस कम्युनिकेशन को रिसीवर तक पहुंचाने के लिए। और वही जो मीडियम होता है या मीडिया होता है जिसके ज़रिए हम ये मास कम्युनिकेशन करते हैं, यानी मास कम्युनिकेशन का मतलब है कि बहुत सारे लोगों तक कम्युनिकेशन करना और उन बहुत सारे लोगों तक लार्ज नंबर ऑफ पीपल तक मैसेज पहुंचाना, कम्युनिकेशन पहुंचाना। उसका उसके लिए कोई मीडियम की ज़रूरत होती है और उसके लिए जो मीडियम काम आता है, जो मीडिया काम करता है, उसी को हम बोलते हैं मास मीडिया। ये याद रखना कि मास कम्युनिकेशन पहले क्या होता है कि जब लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंसेस इंटरेक्शन करते हैं या कोई कम्युनिकेशन की जाती है टू द लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंसेस, बहुत सारे लोगों तक जब कम्युनिकेशन पहुंचाई जाती है एट द सेम टाइम, उसको कहते हैं मास कम्युनिकेशन। और जिस ज़रिए से उन तक वो कम्युनिकेशन पहुंचाई जाती है उसको हम कहते हैं मास मीडिया, जिसमें टीवी आता है, रेडियो आता है, न्यूज़पेपर्स आते हैं, बुक्स आते हैं, और इस सारे को हम कहते हैं मास मीडिया। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि मास कम्युनिकेशन और मास मीडिया क्या होता है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि टाइप्स ऑफ मास कम्युनिकेशन क्या है। जो मास मीडिया है या मास कम्युनिकेशन है, इसके बहुत सारे टाइप्स है। सबसे पहला टाइप जो है ट्रेडिशनल मीडिया। ट्रेडिशनल मीडिया किसको हम कहते हैं? ट्रेडिशनल मीडिया हम उस मीडिया को कहते हैं जो ऑरली होता है, यानी जब बहुत सारे लोगों तक कम्युनिकेशन पहुंचाए जाते हैं, ऑरली पहुंचाई जाती है, उसमें किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ना टीवी का, ना रेडियो का, ना न्यूज़पेपर का। ऑरली जब कम्युनिकेशन पहुंचाई जाती है बहुत सारे लोगों तक, ये पुराने ज़माने में होता था, इसलिए उसको कहते भी हैं ट्रेडिशनल मीडिया। जैसा कि फोक आर्ट होता है, यानी
لوگوں تک آرٹ جب پہنچایا جاتا ہے، بہت سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو ان کے سامنے کوئی آرٹ کیا جاتا ہے کسی سٹیج پر یا کسی اور طرح سے ان تک کوئی آرٹ پہنچا جاتا ہے، یا کوئی فوک ڈانس ہوتا ہے، یا اسی طرح سے اور چیز کے ذریعے جب بہت سارے لوگوں تک اورلی یعنی کسی میڈیا کے استعمال کے بغیر جب ان کو کمیونیکیشن کیا جاتا ہے، ان تک کوئی میسیج جاتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں ہم ٹریڈیشنل میڈیا۔ اس کے بعد جو دوسرا ٹائپ اس کا آتا ہے پرنٹ میڈیا۔ پہلے پرنٹ میڈیا نہیں تھا تو اس ٹائم ٹریڈیشنل میڈیا استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر جب پرنٹ میڈیا آیا، یہ آپ سب جانتے ہیں کہ جوہانس گوٹنبرگ نے پہلے پرنٹ میڈیا کا آغاز کیا ہے، یعنی پرنٹنگ پریس جب آیا، اس کے بعد یہ میسیج بائی ریٹن ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچانے میں آسانی ہو گئی۔ اور پہلے جو ٹریڈیشنل میڈیا تھا اس میں بہت سارے لوگوں تک وہ کمیونیکیشن پہنچائی جاتی تھی، لیکن اس میں اتنے زیادہ لوگوں تک وہ پہنچائی نہیں جا سکتی تھی، بہت مشکل ہوتا تھا اور بہت ٹائم بھی لگتا تھا۔ لیکن جب پھر یہ پرنٹ میڈیا آ گیا تو واسٹ ایریا تک میسیج پہنچانا آسان بن گیا۔ تو پرنٹ میڈیا میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری چیزیں آتی ہے، اس میں نیوز پیپرز آتے ہیں، بکز آتے ہیں، جرنلز، پیریوڈیکلز، میگزینز، یعنی یہ ساری چیزیں جس میں ہم بائی ریٹن کمیونیکیشن کرتے ہیں پرنٹ کے ذریعے، اس کو ہم کہتے ہیں پرنٹ میڈیا۔ یہ بھی آتا ہے ماس میڈیا یا ماس کمیونیکیشن میں۔ اس کے بعد جو تھرڈ ٹائپ ہے اس کا، وہ ہے الیکٹرانک میڈیا۔ نام سے ہی یہ سمجھ میں آتے ہیں یہ سارے میڈیا۔ الیکٹرانک میڈیا مطلب جو الیکٹرانکلی ہمارے پاس یا ہم دیکھتے ہیں، جس میں ریڈیو آتا ہے، ٹی وی آتا ہے۔ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم ٹی وی کے ذریعے یا سنیما کے ذریعے یا ریڈیو کے ذریعے بہت سارے کمیونیکیشن کرتے ہیں، اور یہ کمیونیکیشن بھی بہت سارے لوگوں تک ایک ہی ٹائم پر پہنچائی جاتی ہے۔ تو یہ بھی آتا ہے ماس کمیونیکیشن میں۔ اور اس میں چونکہ پرنٹ میڈیا استعمال نہیں ہوتا ہے، یعنی یہ ہم کسی اخبار یا کسی بک کے ذریعے نہیں پہنچاتے ہیں، بلکہ ہم الیکٹرانک ڈیوائسز کے ذریعے اس کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں ہم الیکٹرانک میڈیا۔ اس میں آڈیو بھی ہوتا ہے، ویژول بھی ہوتا ہے۔ اس کا یہ بڑا فائدہ ہے کہ جو لوگ پڑھ نہیں سکتے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو اخبار نہیں پڑھ سکتے ہیں یا بک نہیں پڑھ سکتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند رہتا ہے یہ الیکٹرانک میڈیا، کہ جس میں آڈیو یا ویژول ہوتا ہے، کہ جو آڈیو سن سکتے ہیں، دیکھ نہیں سکتے ہیں، اور ریڈیو سن سکتے ہیں، ریڈیو سے کمیونیکیشن ان تک پہنچا جاتی ہے، یا جو لوگ سن نہیں سکتے ہیں لیکن دیکھ سکتے ہیں، ان تک ٹی وی کے ذریعے کمیونیکیشن پہنچائی جا سکتی ہے، تو وہ ٹی وی کے ذریعے کمیونیکیٹ ہوتے ہیں، تو ان تک بھی یہ کمیونیکیشن پہنچانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ الگ الگ جو میڈیا ہے، الگ الگ طرح کے جو ایمز اور آبجیکٹیوز ہوتے ہیں وہ پورے کرتے ہیں، کیونکہ ہر ایک جگہ پر ہم ہر ایک چیز استعمال نہیں کر سکتے ہیں، ہر ایک چیز کے اپنے اپنے فائدے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ جو ٹائپس آف ماس میڈیا ہے، ہر ایک ٹائپ کے اپنے اپنے الگ الگ فائدے ہیں۔ تو یہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کے بھی بہت سارے فائدے ہیں، خاص طور پر جو ڈس ایبلٹیز اور الٹریٹ پرسن ہے، ان کے لیے یہ الیکٹرانک میڈیا بہت زیادہ کام کرتا ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ٹائپ ہے اس کا، وہ ہے نیو میڈیا۔ نیو میڈیا میں کیا آتا ہے یہ آپ سب جانتے ہیں۔ نیو میڈیا میں آتا ہے کہ جس میں ہم آن لائن کمیونیکیشن کرتے ہیں، جس میں ہم آن لائن چیٹ کرتے ہیں یا آن لائن کانفرنسز کرتے ہیں۔ اس میں انٹرنیٹ بھی آتا ہے، ہم کمپیوٹر کے ذریعے کسی سے کمیونیکیشن کرتے ہیں۔ اس میں سوشل ویب سائٹس بھی بہت سارے آتے ہیں، جس میں پوڈ کاسٹ یا ای میگزین، ہم انٹرنیٹ کے ذریعے بہت سارے میگزین پڑھتے ہیں، یا آج کل ای بکس بھی آتی ہیں، آن لائن ہم بکس پڑھ سکتے ہیں۔ بہت سارے چیزیں، یا سوشل میڈیا پر بہت سارے اپلیکیشن ہیں جس کے ذریعے ہم چیٹنگ کرتے ہیں یا ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کرتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں آتی ہیں جس میں یہ کمپیوٹر یا انٹرنیٹ انوالو ہو جاتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں نیو میڈیا۔ اور یہ بھی آتا ہے ماس میڈیا میں، کیونکہ اس میں بھی ہم بہت سارے لوگوں تک کمیونیکیشن کر پاتے ہیں ایک ہی ٹائم پہ۔ تو یہ سارے ٹائپس ہیں ماس میڈیا یا ماس کمیونیکیشن کے۔ اس کے بعد ہم کو پڑھنا ہے
کریکٹرسٹکس آف ماس میڈیا، یعنی ماس میڈیا جو ہے، ماس کمیونیکیشن جو ہے، اس کی کیا کریکٹرسٹکس ہے، یعنی اس کی کیا خصوصیت ہے، یہ ہم پڑھیں گے اگلے ویڈیو میں۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، تھینک یو۔